नवंबर के पूरे महीने में कौन कौन ऐसे खुशकिस्मत नाम वाले हैं जो बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। मैं लाला रुख अपने चैनल लाला रुख ऑफिशियल के साथ हाजिर हैं और हम अनकरीब नवंबर में एंटर होने वाले हैं। ये आखिरी 2 महीने जो इस साल के हैं वैसे तो बहुत टफ़ हैं। मैं अपने बहुत से पॉडकास्ट में कह चुकी हूँ और मज़े की बात यह है कि जब मैं कुछ कहती हूँ उसके बाद जब मैं नेट पर जाती हूँ और देखती हूँ तो मुझे नज़र आता है कि और लोग भी वही बातें कर रहे हैं। बहरहाल मेरे चैनल लाला रुख ऑफिशियल को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। आप लोगों के कमेंट्स में पढ़ती हूँ और मुझे बहुत बहुत ज़्यादा अफसोस इस बात का होता है कि देखिए हर एक को अपनी राय की आज़ादी है। यू आर मोस्ट वेलकम। मगर मुझे समझ नहीं आती कि हमारे यहाँ तनकीद ज़्यादा और तारीफ़ कम होती है। मुझे किसी तारीफ़ की ज़रूरत नहीं है, तारीफ़ अल्लाह की है जो सबसे बड़ा बादशाह है। मुझे कोई तारीफ़ की ज़रूरत नहीं है। मगर अगर आपको मेरा जो कंटेंट है या जो मैं बात करती हूँ वो पसंद नहीं है तो प्लीज़ मेरे चैनल पे ना आएँ, बजाय इसके कि आप लोग आके इस तरह की नेगेटिव बातें करें। इतनी ज़्यादा करेक्शंस कर रहे हैं। अगर आपको इतना नॉलेज है तो प्लीज़ मेरा नंबर डिस्प्ले हो रहा है, गिव मी अ कॉल एंड करेक्ट मी। आई वुड प्रेफर दैट पर्सनल टच। आज हम करने जा रहे हैं नवंबर के पूरे महीने में वो 7 अल्फ़ाबेट्स जिनके नाम शुरू होते हैं। इन 7 अल्फ़ाबेट्स से उनके लिए तकदीर किस तरह से खूबसूरती से उनके लिए हालात चेंज होंगे, बेहतर होंगे, खुशी आएगी, फलाह आएगी। देखिए मुझे बहुत पसंद है, नमाज अज़ान में आता है या फलाह हो, सलाह पढ़ने से, नमाज पढ़ने से आपकी फलाह आती है। बहरहाल हम आपको 7 वो अल्फ़ाबेट्स बताएंगे जिनके नाम इन अल्फ़ाबेट से शुरू होते हैं। उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सक्सेस भी आएगी, खुशी भी आएगी। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हम जो है ना खुशी बहुत बड़ी बड़ी चीज़ों में ढूंढते हैं। यानी कोशिश करें कि छोटी छोटी चीज़ों में खुशी तलाश करें। आपके एवरीडे जो चीज़ें हैं आपके साथ जुड़ी हुई हैं। एक मज़े का खाना खा लिया, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़े का था, तारीफ़ करें, खुश हों, अच्छा लिबास पहने, अपनी शक्ल शीशे में देखें और आपको लगे कि ओ माय गॉड कितनी बुरी लग रही हूँ ना मैं आज। तो खैर है, कोई बात नहीं, आप फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने आपको सब कुछ ठीक ठाक दिया है। ठीक है। अब बात यह है कि जब हम कहते हैं कि जी किसी को खुशी मिलेगी, किसी को सक्सेस मिलेगी, किसी को दौलत मिलेगी, किसी को राहत मिलेगी, तो लोग बहुत बड़ी चीज़ों का इंतज़ार करना शुरू हो जाते हैं। यानी कि जी मेरी तो खुशी सिर्फ ये है कि मेरा अपना घर हो, और अपना घर भी मेरा 2 करोड़ से लेके 5 करोड़ वाला हो। इससे कम घर में तो मैं रह नहीं सकती। 4 बच्चे हैं, मैं किराए पे रह रही हूँ, मैं फैमिली के साथ जॉइंट फैमिली में रह रही हूँ। आप इस चीज़ का शुक्र अदा करें कि आपके सर पे बहुत सी अच्छी एक छत है। ठीक है, चलिए लेट्स स्टार्ट। पहला जो है हर्फ वो है ए, और ये मेरा तो बहुत पसंदीदा हर्फ है, अल्फ़ाबेट है, क्योंकि मेरे घर में तमाम मर्द हजरात के नाम ए से शुरू होते हैं। तो मैं तो आपको 15 से 20 नाम ए से दे सकती हूँ। उर्दू लड़कियों के फीमेल्स के भी नाम होते हैं। अनीका होता है, अनामिका है, अनीला है, और बहुत से नाम हैं जो ए से शुरू होते हैं। मर्दों के तो मुझे बहुत आते हैं क्योंकि मेरे सब भाई, मेरी बहनोई, मेरे भांजे भतीजे सबका ए से स्टार्ट होता है। सो आसिम, आदिल, अली, मेरे भाई अंजुम, अनवर, आसिफ, सारे खुश रहें। और ये नवंबर का मंथ उनके लिए बहुत सक्सेसफुल है। बिज़नेस कर रहे हैं, अल्लाह बिज़नेस में सक्सेस देगा। जॉब कर रहे हैं तो इंशाल्लाह आपकी प्रमोशन होगी। अब मज़े की बात पता है क्या होती है, जैसे मैंने पर्सनली किसी से बात की और उसने मुझसे कहा कि आप मुझे पढ़ने को दें और ये, लेकिन जब उनकी प्रमोशन हुई तो उन्होंने एक दफ़ा भी फ़ोन करके ये नहीं कहा कि थैंक यू मैम, आपने पढ़ने को वजीफ़ा दिया और मेरी प्रमोशन हो गई या मेरी शादी हो गई या मेरे लिए ये बहुत अच्छा रहा, आपने कहा था टाइम अच्छा होगा तो मेरे लिए ये अच्छा रहा। नेगेटिव हम तो बातें करने में कोई मसला ही नहीं है ना। हम सारा दिन नेगेटिव बातें कर सकते हैं। लोगों को अब भी मेरे दुपट्टे पे एतराज़ है। अरे भाई प्लीज़ गेट ओवर इट, गेट आउट ऑफ इट।
سر پہ دوپٹہ اوڑھنا کوئی شرافت کی پکی نشانی نہیں ہے، کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ جس عورت نے سر پہ دوپٹہ اوڑھا صرف وہی شریف عورت ہے یا اچھی عورت ہے. اوکے، یہ ایک لباس ہے آپ کا، اور پردے کا حکم تمام خواتین کو ہے، مگر اس سے بچے اور بوڑھے استثنا ہیں. forget it، پلیز گیٹ اوور اٹ. تھوڑی سی اپنی تربیت اور تعلیم کو بہتر بنانے کی کوشش کریں. اوکے، اچھا، اب جو یہ حروف ہیں، اگلا ہے کے نام سے، یعنی جن جن کے نام کے سے شروع ہوتے ہیں ان کے لیے بھی یہ مہینہ، پورا نومبر کا مہینہ، اس میں آپ کی لاٹری کھل سکتی ہے، اس میں آپ نے جو پلاٹ خریدا ہوا تھا اس کی پرائز بڑھ سکتی ہے، اس میں آپ کی جو نئی جاب لگی ہے اور آپ کو باس نے کہا کہ میں اتنے دوں گا، وہ ود ان 1 month آپ کا کام اچھا دیکھ کے آپ کی سیلری بڑھا دے گا. اگر آپ نے انویسٹمنٹ کری ہے تو وہ بھی آپ کی بہتر جائے گی. کے بعد آتے ہیں ہم این، نون یا این سے بہت نام شروع ہوتے ہیں. میرے لینڈ لارڈ کا نام ہے، نواز ہے، نسیم ہے، اور کیا نبیلہ ہے، نورین ہے، بہت نام ہیں. ان کے لیے بھی یہ نومبر کا مہینہ بہت شاندار رہے گا، بہت اچھا رہے گا. کوشش کریں. دیکھیں، ہم لوگ جب یہ بات کرتے ہیں نا، میں زوڈیکس کی بات کرتی ہوں، الفابیٹس کی بات کرتی ہوں، میں آپ کو یہ چیزیں باتیں بتاتی ہوں، ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ آپ کے اعمال، آپ کا اخلاق، آپ کے اندر دل میں کیا سوچ، آپ کی نیت کیا ہے، اور اخلاق سے زیادہ آپ کا اخلاص کیا ہے. مگر ہم یہ تمام چیزیں سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں، ہم مس بہیو کرتے ہیں، ہم لوگوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، جبر کرتے ہیں، تشدد کرتے ہیں، کسی کا حق مارتے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں او میڈم لالہ رخ نے تو کہا تھا ہمارا یہ مہینہ بہت اچھا گزرے گا. تو پلیز، مجھے ایک ہی نیوٹن کا لا یاد ہے، یقین مانے کل میں ایک مووی دیکھی تو مجھے کہتا ہے، اس مووی میں وہ کہتا ہے، ڈو یو ریمبر نیوٹنز تھرڈ لا آف موشن، ایوری ایکشن ہیز این اپوزٹ اینڈ ایکول ریئیکشن. ساری دنیا اس لا پہ بیسڈ ہے. آپ کے اعمال، آپ کے ایکشن ڈٹرمن کہ اللہ نے آپ کو کس طرح سے دینا ہے، کتنا بخشنا ہے، کتنا آپ کے اوپر رحمت کرنی ہے، اور آپ کے کتنے مسئلے حل ہونے ہیں. دیٹ آل کمز ان گڈ تھنگز، رائٹ. حرف جو ہے وہ ہے ایس. ایس سے بہت زیادہ نام شروع ہوتے ہیں، میلز اینڈ فیمیلز. سب سے زیادہ نام میں نے اسی میں دیکھے، شہزاد، سکندر، سلطان، سیما، سائمہ، بہت سے نام ہیں. اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم ایچ پہ. ایچ سے بھی بہت سے اچھے نام شروع ہوتے ہیں. حبیب ہے، حیدر ہے، حمزہ ہے. اسی طرح لڑکیوں کا ہے، ہرا ہے، اور کیا کیا نام ہے. بہرحال یہ آپ نے اب تک خود گھر میں دیکھنے ہیں. 1 2 3 4 5 نام الفابیٹس ہو گئے. اب ہم آ رہے ہیں 6th الفابیٹ پہ، اور وہ ہے ٹی. ٹی سے تیمور، تنویر، اور لڑکیوں میں طاہرہ. میری سارے بیسٹ فرینڈ جو ہیں ان کا سب کا نام ٹی سے شروع ہوتا ہے. ان کے لیے بھی نومبر بہت اچھا مہینہ رہے گا انشاءاللہ. اور سب سے خوبصورت الفابیٹ جو ہے جس سے ہمارے ملک کے 98% لڑکوں کے نام شروع ہوتے ہیں، وہ ہے ایم، محمد. سو محمد اینڈ مصطفیٰ دونوں ایم سے ہیں. ایم کا الفابیٹ بھی بہت لکی رہے گا. اور ایک بات یاد رکھیے، باقی الفابیٹس والے بھی پریشان نہ ہوں. دس از لائف، اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہتے ہیں. کبھی آپ کا الفابیٹ آئے گا، کبھی کوئی اور الفابیٹ آئے گا. پلیز میرے چینل کو شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کریں، اور کوشش کریں کہ پازیٹیو کمنٹس دیں. میرا نمبر اسکرین پہ چل رہا ہے. آئی ڈونٹ نو نیچے کیوں 50 لوگوں نے لکھا ہوا ہے کہ ہم نے آپ سے کانٹیکٹ کرنا ہے. پلیز ہمیں نمبر دیں. نمبر اسکرین پہ کنٹینیوسلی چل رہا ہے، ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ جی. اللہ حافظ.